22 एकड़ का टुकड़ा किसी और ने खरीद लिया, मेरे भाई ने शुफा कर दिया, शुफा हमारे हक में अब हो रहा था, इधर से मुझे अटैक हुआ, नगद दफा करो, कोई भी कुछ है जिसे मगर इसे लड़ दे के ले जाओ, मैं तुम ले जाओ, तोनों मुबारक सानू साड़ी अपनी काफी। कर्रर हो बिल फना, इसे मनवा के तुझे मरना है, इसे मनवा के तुझे छोड़ के जाना है। तो इतना मैंने मसरूफ वक्त गुजारा, लेकिन उस वक्त जो सबसे ज्यादा गम था मुझे वो उन घड़ियों पे था जो गफलत में चली कि हाय इतनी देर रात मैंने तहज्जुद नहीं पढ़ी, मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया, मैंने वो नहीं किया, हाय काश मैंने वो किया होता, तो अब अगर मेरे जाने का वक्त वाकई आ चुका है तो ये भी मेरा एक सरमाया होता, खाली हाथ तो ना हो। मैं पहले भी ये हजरत अली की नसीहत याद रखता हूँ, कहते हुए रहता हूँ, लेकिन इसको मेरा दिल बोले, इस वक्त मैं जबान से नहीं बोल रहा हूं, मैं दिल से बोल, खिताबत नहीं है, फरियाद है, तकरीर नहीं है, नौहा है, अंदर से बोल। मैंने इसकी खवासत को करीब से देखा। मैं एक मजमून बयान किया करता था कि मैथमेटिक्स का उसूल है, बड़ी से बड़े रकम को जीरो से ज़रब दो तो जीरो हो जाता है, 100 से करोड़ अरब 10 खरब इंटू जीरो इज जीरो। फिर उस पर मैं ये बात क्या करता था कि जिंदगी की बड़ी से बड़ी कामयाबी को जब मौत से ज़रब मिलेगी तो जीरो ही हो जाएगा। फिर हजरत मौलाना तारिक जमील कोई नहीं कहते कि मैयत कदा चामनी है, मैयत कितने पई है, मैयत आ गई कि नहीं आ गई, सारे टाइटल जीरो जीरो। और उस वक्त मैंने आपको जीरो होते देखा, क्योंकि कोई एक मुझे हॉल उठ गया था कि सारे डॉक्टर, कोई डॉक्टरी का उसूल है, मरीज मर भी रहा हो तो उसे तसल्ली दो, इंशाल्लाह आप ठीक हो जाए। वो इतने सहमे हुए थे कि झूठी तसल्ली देने के लिए भी मुझे तैयार नहीं थे। सगा भाई बीच में खड़ा, खुद कार्डियोलॉजिस्ट है, मेरा सामना करने से घबरा रहा। पर अल्लाह ताला ने पहले असबाब के खिलाफ किया कि मेरी इतनी 20 साल मेहनत को यूं तोड़ के दिखा दी, फिर मेडिकल साइंस को यूं नाकाम करके दिखा दी कि मेडिकल साइंस ने कहा कि तारिक जमील अब नहीं बच सकता। अल्लाह ने जिंदगी को लौटाया, उन 2% में जो बच जाते हैं वो 2% माजूर होते हैं। मैंने मुसलसल अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह अगर मेरा वक्त पूरा हो गया है तो मेरी बख्शिश फरमा। मैं तेरे बंदों के बारे में कभी किसी पे ज्यादती नहीं, मैं किसी की ग़ीबत नहीं करता, मैं किसी की चुगली नहीं खाता। मेरे दिल में दुनिया के तमाम मुसलमानों में से किसी एक के बारे में भी मेरे दिल में बुग़्ज़ कोई नहीं, किसी का जानी माली हक मेरे दिल में कोई नहीं, किसी के लिए मैं बदतमीजी का बोल नहीं बोलता, ना मैं सुनता हूं ना मैं बोलता हूं। अल्लाह ये तेरे बंदों के मामले में मेरा दामन साफ है, तेरे मामले में मेरा दामन दागदार है। तेरे दरबार में मेरी खयानत बहुत ज्यादा है। वो तू खुद ही कहता है कि मेरा खाता बड़ा ही सौखा है, मेरे बंदों से काम ठीक करके आ जाओ तो मैं अपना खाते में काफी सहूलत कर दूंगा। तो मेहरबानी करना या अल्लाह, मैंने तेरे बंदों के साथ तेरे हुक्म के मुताबिक पूरी करने की कोशिश की है। तो या अल्लाह अगर मेरा वक्त पूरा हो चुका है तो मेरी बख्शिश फरमा, और अगर मेरी जिंदगी बाकी है या अल्लाह तो मुझे माजूर होने से बचा। ये दुआ मैंने मुसलसल मांगी, या अल्लाह मुझे माजूरी से, चूंकि मेरा भाई दिल का डॉक्टर है, मैं उससे सुन इतना डरा हुआ था कि उन्होंने अटैक हुआ, और दिल फैल गया, और फेफड़े में पानी बढ़ गया, तो उड़ना औखा हो गया, सौ औखा हो गया। मैं कहा या अल्लाह ये ना हो मेरे साथ, उठाना है तो उठा ले, वो तेरी मर्जी है, बचाना है तो फिर मुझे माजूरी से बचाना। अल्लाह ताला ने ऐसे मिनटों में बीमारी को बाहर धक्का दिया। एक डॉक्टर अशरफ है, प्रोफेसर, कहने के मौलवी साहब आपकी सारी बीमारी में हर मिनट में मेरा ईमान का लेवल अप जा रहा था। हमने किस चीज का कि हर जगह हमारी मेडिकल साइंस के खिलाफ हो रहा था, हर जगह मेडिकल साइंस के खिलाफ हो रहा था, जैसे हमारा ईमान मुसलसल अप जा रहा था, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये कैसे हो। स्टैंड डाला, फिर उसके बाद मुझे लाहौर मेरा भाई अपने हॉस्पिटल में ले गया, तो वो एको में मेरे करना था कि दिल की आप कैफियत क्या है, तो वो मशीन पे आना नहीं चाहता था। वो उसके कोलीग हैं तारिक शफी हारून, कहने को तुम देखो मैं नहीं चाहता, मुझे डर लग रहा है कि पता नहीं दिल दे बल्ले की शायद। तो
تو انہوں نے کہا تو بھی آ جا، پہلے بھی تو اللہ نے معجزے دکھائے، اب بھی معجزہ ہی ہوگا، آ جا۔ تو تینوں نے مل کر دیکھا تو دل شبیر سلام، تو میرا بھائی کہنے لگا لگتا ہے کوئی فرشتیاں دا ہی پارا ہوتے ہیں، نہیں تو ان تو پلے کھ نہیں رہا۔ کرور ہو بالفنا، اس کے ساتھ میں نے تھوڑی آپ کو کارگزاری سنا دی کہ میں نے اس بیماری میں بہت کچھ سیکھا ہے، میں چاہتا ہوں میں شیئر کر لوں آپ سے کہ آپ جھٹکا کھائے بغیر یہ سب کچھ لے لیں، کہ یہ کچھ نہیں ہے جس کے لیے آپ بہت بڑے میاں صاحب، سیٹھ صاحب، شیخ صاحب، ملک صاحب، چودھری صاحب پتہ نہیں کیا کیا جھوٹے لقب لیے پھرتے ہیں، یہ سب صرف جھوٹ کا پلندہ ہے، کچھ بھی نہیں۔ تسلی نے فرمایا اس سے منوا کے تجھے مرنا ہے۔ میرے اللہ نے مجھے منوایا کہ ہاں واقعی طارق جمیل موت حق ہے، مرنا ہے، اور ابھی اگر میں مر جاتا ہوں تو میں مٹی کا ڈھیر ہوں، میرے پاس کیا ہے، کچھ بھی نہیں۔ اور پھر آخری جملہ جو سارے مسلمان کی محنت کا طرز عمل ہے کہ میرے بیٹے فلا تب آخرتک بدنیا بل بع دنیاک بآخرتک، میرے بیٹے جب کبھی دین اور دنیا میں ٹکر ہو تو دنیا بیچ دینا، آخرت بچا لینا۔ یہ ہمارا طرز زندگی۔ اسلام آباد کا تاجر ہو یا وہ فیصل آباد کا تاجر ہو، طرز زندگی یہ ہے کہ ہم اپنی آخرت کو بچائیں، دنیا کو چھوڑ دیں۔ دنیا اور آخرت میں ٹکر ہوگی تو دنیا چھوڑیں گے، آخرت کو بچائیں گے۔ آخرت کو بچائیں گے تو دنیا بھی بچ جائے گی، ورنہ نہ یہ نہ وہ، دونوں ہاتھ سے گئے، نہ خدا ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، ایسا نہ ہو بازی ہار کے جائیں۔ تو میرے بھائیوں، اپنا طرز زندگی وہ بناؤ جو ایک مسلمان کا ہوتا ہے، تو اپنی ترجیحات میں آخرت کو آگے رکھتا ہے، اللہ اس کے رسول کو آگے رکھتا ہے، اس کی پہلی ترجیح اللہ کا رسول ہے، اللہ ہے، باقی چیزیں بعد میں ہیں، لیکن یہ ترجیحات ماحول سے بدلتی ہیں، ایسے نہیں بدلتی۔ 2001 میں سعید انور نے میرے ساتھ 3 دن لگائے، پہلی 3 دن، تو میں نے پوچھا کیا فائدہ ہوا؟ کہنے لگا ترجیحات بدلی، ترجیحات بدلی۔ پہلے شوق تھا کوئی ریکارڈ قائم کروں، اب شوق ہے کہ بخشش ہو جائے، بخشش ہو جائے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ ماحول اور صحبت سے چیزیں آتی ہیں۔ آپ سب اہل ایمان ہیں، جب آپ بیٹھے تھے آپ کے چہروں کا رنگ اور تھا، ابھی کچھ اور ہے، میں نے کوئی جادو تو نہیں کیا، ہاں آپ کے اپنے اندر جو ایمان کا ایک سرمایہ میں نے اس کو تھوڑی سی حرکت دی ہے، تو وہ باہر نکل کے آپ کے چہروں پہ نمایاں ہو گیا ہے۔ اس کو اگر ایسا پانی ملتا رہے گا تو اس میں بہار آ جائے گی۔ اسے تو بار بار سننے اور سنانے کی ضرورت۔ تبلیغ میں یہ ماحول میسر ہے، یہ چیزیں میسر ہیں، اور اس میں نکلنا زندگی کا رخ بدلتا ہے۔ جنید جمشید انجینئر تھا، سول انجینئر، اور یہ لاہور کی یونیورسٹی کا پڑھا ہوا تھا، 8,000 روپے اس کی تنخواہ تھی۔ اس کو پیپسی والوں نے جب 2.5 لاکھ روپے دیا گانا گانے کے لیے، پیپسی کو یہ 8,000 لیتا تھا، 80 کی دہائی میں 2.5 لاکھ بہت بڑی رقم تھی، تو بقول اس کے کہنے لگا میں ہوا میں اڑنے لگا تو 2.5 لاکھ روپیہ مل گیا۔ وہی جنید جمشید جب اس کی ترجیحات بدلی تو اسی پیپسی نے اس کو 4.5 کروڑ روپے کی پیشکش کی کہ ایک کیسٹ تیار کر کے دے دو، پھر توبہ کر لینا، 4.5 کروڑ پر ایک کیسٹ ہمیں تیار کر کے دے دو، پھر تھوڑی شیو کرا دو۔ وہ 4 مہینے لگا کے تبلیغ میں لگ چکا تھا، تو انہوں نے اس کی آخری منت کی کہ اب 4.5 کروڑ ہم سے لے لو اور یہ داڑھی مڈا دو اور 10 گانے ہمیں تیار کر کے دے دو، اور پھر داڑھی بھی رکھ لینا، توبہ بھی کر لینا۔ تو اس نے کہا اب یہ کام ختم، ترجیحات بدل گئی۔ 2.5 لاکھ پہ ہوا میں اڑتا ہے اور 4.5 کروڑ کو ٹھوکر مارتا ہے، اور اس وقت اس کی حالت کیا تھی اس نے مجھے بتائی کہ اس وقت میرے گھر کی حالت یہ ہے کہ میرے گھر میں ماں کی دوا کے لیے 100 روپیہ بھی کوئی نہیں، کہ میری تو کمائی صرف گلوکاری کی، اور مجھے کچھ آتا نہیں۔ تو جب ترجیحات بدلتی ہیں تو پھر ساری ترتیب زندگی بدل جاتی ہے۔ تو اب بھائیوں کی خدمت میں گزارش ہے، آپ سب تاجر ہو، اسلام کے پہلے مبلغ تاجر، پہلے دین کی اینٹ رکھنے والے تاجر، پہلا صدیق، سب سے بڑا تاجر، کپڑے کا سب سے بڑا تاجر۔ 10 ٹاپ لسٹ کے صحابہ ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، سعد، سعید، ابو عبیدہ، عبد الرحمن بن عوف۔ ان 10 میں ایک بھی نہ کوئی ذمہ دار ہے نہ کوئی مزدور ہے، یہ سب کے سب تاجر ہیں، ایک بھی غیر تاجر نہیں، اور سب قریش ہیں، سب بڑے خاندان کے ہیں، ایک بھی غیر قریشی کوئی۔